الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، उसके बाद देखिए इसम किसको बोलते हैं। इसम बोला अब तक तुमने फ़ेल की बहस पढ़ी है। इसम के मुतालिक ये तुम्हें मालूम है कि वो इसम वो कलमा है जो खुद ब खुद अपना माना बताए, जो खुद ब खुद अपना मीनिंग बताता है, उसे क्या बोलते हैं? इसम। इसम का मतलब होता है नाउन या नेम। नाउन या नेम। और माजी हाल मुस्तकबल में से कोई ज़माना इसमें ना पाया जाए, क्योंकि इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जाता इसम के अंदर। बोलते हैं ऐसे, नाउन इज़ इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम। नाउन में कोई टाइम का मसला नहीं होता है ना। किसी का कोई नाम है, उसको टाइम से कुछ वाबस्तगी है ही नहीं। जैसे किताबुन, किताबुन क्या होता है? अ बुक। उसके बाद एक किताब। इसम की तीन किस्में होती है। पहली ये मस्दर और मुश्तक और जामिद। ये मस्दर क्या होता है? इसको बोलते हैं अरबी ज़बान, इसको बोलते हैं इंग्लिश में बहुत सारे नाम मस्दर को। मजदर का एक नाम है, मजदर को बोलते हैं जेरेंड। क्या बोलते हैं? जेरेंड, ऐसा ही स्पेलिंग है। क्या बोलते हैं? वर्बल नाउन। क्या बोलते हैं? वर्बल नाउन। और क्या बोलते हैं? जेरेंड, वर्बल नाउन। ओरिजिनल, हाँ ओरिजिनल। और क्या बोलते हैं? ओरिजिनल। जेरेंड, वर्बल नाउन, ओरिजिनल। यानी कि इसम वो इसम है, मजदर वो इसम होता है जिससे अफ़आल यानी कि वर्ब्स और अस्माई मुश्तक्का यानी कि वो अस्मा जो निकाले गए होते हैं, अस्माई मुश्तक्का निकलेंगे, वो इससे निकल जाते हैं। उर्दू में मस्दर के तर्जुमे के आखिर में ना आ जाता है। ना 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 मतलब खाना, पीना, कूदना, खेलना, पढ़ना, ठीक है, चलना, फिरना, दौड़ना, भागना। इसको बोलते हैं जिरन, यानी कि टू ईट, टू ड्रिंक, टू स्लीप या स्लीपिंग, ईटिंग, ड्रिंकिंग। तो जो है ना ये मस्दर असली होते हैं। मस्दर बोलते हैं सोर्स को अरबी में ना। मस्दर हो गया सोर्स, मस्दरुल इल्म हो गया सोर्स ऑफ नॉलेज। मस्दर बोलते हैं सोर्स को भी, क्योंकि इससे बन जाते हैं सब चीज़ें। जैसे नसरुन क्या होता है? मदद करना। इससे क्या बन जाता है फिर? नसरा यंसुरु, उनसुर। नस असली में क्या है? नसरुन, मदद करना। दरबुन क्या होता है? मारना। फिर बनता है वैसे दराबा यद्रिब, इद्रिब। ठीक है, इसको बोलते हैं क्या? मस्दर। यानी कि जिससे अफ़आल यानी कि वर्ब्स बन जाते हैं इससे। दरबुन से क्या बन जाएगा? दरबा यद्रिबु। और अस्माई मुश्तक्का इससे बन जाता है फिर दारिबुन, फहु मदरूबुन। देखेंगे आगे इंशाल्लाह। अब मुश्तक क्या होता है? मुश्तक, मुश्तक मतलब होता है वो इसम है जो मस्दर से बना हुआ हो, जो मस्दर से बन जाता है इसम। जैसे नसरुन से नासिरुन, इसको बोलते हैं अस्माई मुश्तक्का। ऐसे कहते हैं ना, अस्माई मुश्तक्का बन जाते हैं मस्दर से ही, हाँ वही। नासिरुन क्या हो गया? मदद करने वाला। मंसूर क्या होता है? मदद किया हुआ। ये मस्दर नसरुन से निकले हैं, ठीक है। अब जामिद क्या होता है? जुमूद बोलते हैं अरबी में फ्रीज होने को। जुमूद, फ्रीज हो जाना, कुछ नहीं करना। यानी कि वो इसमें जो ना खुद किसी कलमे से बना हुआ हो और ना ही उससे कोई कलमा बने। न बना किसी से, न कुछ बनाएगा। इसको बोलते हैं जामिद। जैसे रजुलन हो गया आदमी। फरसन हो गया क्या? फरसन बोल गया इसको ना, भेड़ को, भेड़ को नहीं, घोड़े को। फरस या खैल। चूंकि मुश्तक को फ़िल से एक ही करीबी ताल्लुक है, इसलिए पहले इसको बयान किया जाता है। अब देखिए पहले मुश्तक को बयान करेंगे। अस्माई मुश्तक्का। अस्माई मुश्तक्का क्या होते हैं? अस्माई मुश्तक्का सात होते हैं जो ना बन जाते हैं फॉर्म्स मस्दर से। मस्दर से बन सकता है इस्मुल फ़ाइल, काम करने वाले का नाम। इस्मुल मफूल, जिस पे काम किया जाएगा उसका नाम। इसको बोलते हैं नेम ऑफ सब्जेक्ट या नेम ऑफ डोर बोलेंगे। इसका बोलेंगे नेम ऑफ ऑब्जेक्ट, जिस पे काम हो रहा है उसका नाम, नेम ऑफ ऑब्जेक्ट। इसमें ज़र्फ, ज़र्फ मतलब होता है काम कहाँ पे हो गया। ज़र्फ मतलब होता है मानिए आप मकान ज़माने के हिसाब से। तो इसमें ज़र्फ हो गया नेम ऑफ एडवर्ब। एक साथ मानिए आप, नेम ऑफ एडवर्ब, ठीक है। इसम आला क्या होता है? नेम ऑफ इंस्ट्रूमेंट, नेम ऑफ इंस्ट्रूमेंट या टूल। आला बोलते हैं टूल को। आला क्या होता है? टूल। मानिए ये एक आला है ना, ये पेन इस्तेमाल करता हूँ मैं लिखने के लिए, इसको बोलते हैं आला। इसम तफजील क्या होता है? नाउन ऑफ सुपीरियोरिटी, नाउन ऑफ सुपी, स्पेलिंग है सुपीरियर, ICU, सुपीरियोरिटी, नाउन ऑफ सुपीरियोरिटी। इसम तफजील। और सिफतुल मुशब्बह क्या होता है?
وہ ہم دیکھیں گے وہ کیا ہوتا ہے. اس کو بولتے ہیں اسم الصفہ یا صفت مشبہ. اور اسم المبالغہ ایگزیجریٹڈ ناؤن. ایگزیجریٹڈ اسپیلنگ کو نہیں یاد آتی ہے. ایگزیجریٹڈ ٹی ڈی. ایگزیجریٹ ہاں ایگزیجریٹڈ. مبالغہ بولتے ہیں ایگزیجریشن کرنا. ٹھیک ہے یہ ہوتا ہے ایسے. اب ہم اس کے بارے میں پڑھنا ہے تھوڑا ڈیٹیل میں. دیکھیے پہلے کیا اسم الفاعل کام کرنے والے کا نام ہے. یعنی کہ جو کام کر رہا ہے اس کا نام. نیم آف دا ڈوور. تو اسم الفاعل وہ اسم مشتقہ ہے. اسم الفاعل وہ اسم مشتق ہے نکل جاتا نہیں ہے مصدر سے ہی. مصدر سے ہی بن جاتا ہے اسم فاعل. جو اس ذات کو بتائے جس سے فعل صادر ہو. جو بولے گا اس ذات کو جس سے فعل ہو جائے گا. جیسے ناصر مدد کرنے والا. جب ماضی تین حرف کا ہو تو اسم فاعل فاعل کے وزن پہ آتا ہے. جیسے نصر سے ناصر مدد کرنے والا. فتح سے فاتح کھولنے والا فتح کرنے والا. پورا اسم فاعل مادہ کے پہلے حرف کے بعد الف زیادہ کرنے. مادہ کے پہلے حرف کے بعد فا کے بعد الف زیادہ کرنے ہے نا. فا سے فا. اور دوسرے حرف کو کسرہ. فا کسرہ. ٹھیک ہے دینے سے بنتا ہے. ٹھیک ہے وہی بول رہا ہے. جیسے فعل سے فاعل. نصر سے ناصر. اسم فاعل کے چھ سے آتے ہیں. تین مذکر کے لیے اور تین مؤنث کے لیے. گردان کو ایسا سمجھنا ہے. دیکھیے فاعل کیا ہوتا ہے کرنے والا ایک مرد. کرنے والا ایک مرد. فاعل. اب مجھے بولنا ہے کرنے والے دو مرد. ہم بولیں گے فاعلان. فاعلان کرنے والے سب مرد. فاعلون کیا بولیں گے فاعلون. تسنیہ ڈیول فارم کے لیے مجھے الف نون لانا پڑتا ہے. آپ کو یاد رہے یہ چیز کہ تسنیہ یا مثنیٰ بنانے کے لیے ڈیول فارم ایڈ بنانے کے لیے عربی زبان میں ہم کرتے ہیں اینڈ پہ ایڈ الف اور نون. کتاب کتابان ہو گیا دو کتابیں. قلم قلمان ہو گیا دو پین. ہم بولیں گے جیسے نظارت ہو گیا اسپیکٹیکل. نظارت نظارتان ہو گیا دو اسپیکٹیکل. ٹھیک ہے دو شیشے. جوال ہو گیا موبائل فون. جوالان. جوالان. حاسوب ہو گیا لیپ ٹاپ. سوری کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ. تو حاسوبان. اور کیا یہاں پہ ہوتا ہے بورڈ ہو گیا سبورتن. سبورتان دو بورڈ. ٹھیک ہے ایسے ہی. نافذت ہو گیا ایک کھڑکی. نافذتان دو کھڑکیاں. تو الف نون یہاں پہ ایڈ کرنا ہے مثنیٰ بنانے کے لیے. اور فاعلون کا مطلب کیا ہوتا ہے جب بہت سارے ہوں گے واو و نون جب ایڈ پہ آ جائے گا. فاعلون سب کرنے والے سب مرد. جیسے ہم بولتے ہیں مسلمون ملحدون مشرکون منافقون زندیقون خوارجون. پھر خارجین بولتے ہیں خارجون. تو ویسے ہی واو نون کیا ہوتا ہے جمع کی علامت. اور دیکھیے فاعلہ کیا ہوتا ہے کرنے والی ایک عورت. یہاں پہ اینڈ پہ آ جاتا ہے گولتا ہے نا. آپ بتائیے نہیں یہ فاعل فاعلتن. جیسے بولتے ہیں عالم عالمتن. جاہل جاہلتن. فاسق فاسقتن. تو یہ لیکن جو نہیں گولتا گولتا سے پہلے والے لیٹر پہ زبر آ جاتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چیز. جاہلتن فاسقتن ہے نا وہی ہو جاتا ہے. دیکھیے فاعلتان کرنے والی دو عورتیں. فاعلتن پلس الف اور نون. اب یہاں زبر آ جاتی ہے کیونکہ الف کرتا ہے پسند کہ مجھ سے پہلے زبر آنی چاہیے. تو فاعلتان. اور ایسی الف تا ہوتی ہے جمع مونس کی علامت الف تا. ٹھیک ہے فاعلات کرنے والی سب عورتیں. اور آپ پڑھیں ڈیٹیل میں یہ چیز تو میں نے کہا نا آپ کو وہ جو ویڈیوز ہے 57 ویڈیوز وہاں ہم نے نحو کے بارے میں پڑھا ہے. وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں نے پڑھا یہ ساری ایسے 80 پڑھتے ایسے. فاعل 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 فاعلان فاعلان فاعلین. فاعلان فاعلین فاعلین فاعلون فاعلین فاعلین. ٹھیک ہے بٹ ایسے فاعلتن فاعلتان فاعلتن فاعلان فاعلتان فاعلتین فاعلتین فاعلات فاعلات فاعلاتن. ایسے پڑھتے ہیں یہ چیز. بولے ذهب عبد. ذهب کیا ہو گیا وہ گیا. عبد کیا ہو گیا اس نے عبادت کی. علم کیا ہو گیا اس نے جانا. جلسہ السلام کیا ہو گیا علیکم استاد. وعلیکم السلام. استاد یہ ہے نا فاعلتین یہ کس صورت میں بند ہے فاعلتین؟ منصوب کی صورت میں. منصوب مجرور کی صورت میں. یہ مرفوع فارم ہے یہاں پہ. یہ جتنا بھی یہاں پہ آ رہا ہے نا اتنا سارا کچھ یہ مرفوع کا فارم یہاں پہ کر رہا ہے ذکر. تو فی الحال بالکل رکھیے استاد. مرفوع فارم یاد کیونکہ آپ ہو جائیں گے. اگر آپ ویسے پڑھنا ہے میں آپ کو دکھاؤں گا ویسے ہی کیونکہ اگر آپ بولیں گے ویسے ہی پڑھیں گے انشاءاللہ پہلے ہی جا کے. ہاں چل دیکھیں گے نوٹ سے پھر پہلے دیکھیں کلیئرٹی مل جائے گی زیادہ اچھا رہے گا انشاءاللہ. لیکن یہ پورا سمجھ نہیں آئے گا ہر ایک کو جس نے عربی نہیں پڑھا ہوا. تو میں بول رہا ہوں پھر بھی یہ چیز انشاءاللہ سمجھ آ جائے گا. سمجھ کچھ بھی آ جاتا ہے انسان کو اگر کوشش کرے گا. دیکھیے
ये देखिए आप यहाँ पे। इसे कहाँ पे लिखा था ये चीज? हाँ यहाँ पे ये है। देखिए ऐसे तो ऐसी चीज है ना। अगर समझ नहीं आएगा मसला नहीं है कुछ। ये दिखाते हैं पहली एक चीज, जमा जो होता है जमा, या तो नहीं, पहले दिखाते हैं मुफरत, हो गया सिंगुलर। मुसन्ना क्या हो गया, ड्यूअल फॉर्म, यानी कि जहाँ पे दो आ जाएगा, ठीक है। मुफरत क्या हो गया, सिंगुलर। मुसन्ना क्या होता है, ड्यूअल फॉर्म। फिर मुफरत, मुसन्ना और जमा क्या होता है, प्लूरल। जमा सालिम इसको बोलते हैं, साउंड प्लूरल। साउंड प्लूरल मतलब होता है जहाँ पे ओरिजिनल फॉर्म कहता है रिटिन अपने आप को इन द प्लूरल फॉर्म। अगर बोलेंगे पेन क्या होता है, एक पेन, मुझे बोलना है बहुत सारे पेन, क्या बोलेंगे, पेन्स। बुक, बुक्स, यानी कि बुक वहीं पे रहता है, बस एस हो जाता है एंड पे ऐड, इसको बोलते हैं क्या, जमा सालिम। जमा सालिम मतलब होता है साउंड प्लूरल, क्या होता है, साउंड प्लूरल। और साउंड प्लूरल का मतलब होता है जहाँ पे ओरिजिनल फॉर्म सिंगुलर फॉर्म करते हैं अपने आप को रिटेन, रखते हैं बरकरार अपने आप को इन द प्लूरल फॉर्म जमा के अंदर। देखिए पेन, पेन भी यहाँ रहेगा लेकिन बस एस ऐड हो गया यहाँ पे, ठीक है। दूसरा होता है ब्रोकन प्लूरल, उसको बोलते हैं जमा मुकस्सर, क्या बोलते हैं, जमा मुकस्सर, ब्रोकन प्लूरल। मतलब होता है कि जहाँ पे ओरिजिनल फॉर्म नहीं कहता रिटर्न अपने आप को इन द प्लूरल फॉर्म। जैसे हम बोलते हैं मैन, क्या होता है, एक आदमी। मुझे बोला है बहुत सारे आदमी, क्या बोलते हैं, मैन। मतलब यहाँ पे ए को ई बन रहा है। हम बोलते हैं वुमेन, WOMEN। फिर बोलते हैं वुमेन, WOMEN, मतलब क्या होता है, बहुत सारी औरतें, बहुत सारी औरतें। तो मसला क्या होता है, मसला यहाँ पे ये होता है कि इसको बोलते हैं जमा मुकस्सर, लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पे, जमा सालिम। यानी कि देखिए, अब मरफू बन सकता है इसको, मंसूब बन सकता है इसको, और मजरूर बन सकता है इसको। मरफू अलामत रफ़, यहाँ पे मरफू की अलामत क्या है, मरफू एक हालत है, अलामत होती है मुख्तलिफ यहाँ पे। गालिब अलामत आ जाती है यहाँ पे ज़म्मा, ठीक है। और मंसूब अलामत नस्ब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आती है गालिब अलामत क्या, अल-फतहतु। मजरूर अलामत जर, यहाँ पे आती है गालिब अलामत क्या, अलामत जर में कसरा, जेर आ जाती है। इसलिए मुस्लिमून पढ़ते हैं यहाँ पे, मुस्लिमन पढ़ते हैं यहाँ पे, और मुस्लिमीन पढ़ते हैं यहाँ पे। अब मुझे बोला है औरतों के बारे में, इतना मुज़क्कर इतना मुअन्नस है, ठीक है। देखिए आप, देखिए आप, मुज़क्कर ही है ना, ये मुअन्नस है, इतना इतना सारा मुअन्नस है यहाँ से, बीच में लाइन है। मुझे बोलना है एक मोनस खातून जो मुफरत मरफू में हो गया ना, ऐसे मुफरत मरफू। मुस्लिमतुन क्या हो गया, एक औरत मुसलमान जो होगी, यहाँ पे दम आ गया, पेश आ गया। मंसूब के आदमी क्या आ जाएगा, मुस्लिमतन, जबर आ जाएगी एंड पे, अलामत नस्ब, ठीक है, अल-फतहा तो यहाँ पे अलामत नस्ब है। और मजरूर के आदमी क्या आ जाता है, मुस्लिमतिन, है ना, पता ही है, कसर आ जाती है, अलामत जर। अब मुझे बोलना है दो मुसलमान, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे एंड पे अलिफ और नून, है ना। मुस्लिमान, यहाँ पे ज़बर आ जाती है क्योंकि अलिफ कहता है पसंद कि मुझसे पहले ज़बर आनी चाहिए, मुस्लिमान। और यहाँ पे अलिफ होता है ना, ये वाला अलिफ, ये होती है मरफू की हालत की अलामत, अलामत रफ़ होती है ये। ऐसे मुस्लिमैन और मुस्लिमैन यहाँ बन जाएगा, मुस्लिमैन मैन। यहाँ पे या और या होती है क्या, अलामत नसब और अलामत जर, यहाँ पे। और मुस्लिमून यहाँ पे आ जाता है जमा सालिम के अंदर। मुस्लिमून हो गया बहुत सारे मुसलमान। अब यहाँ पे जो वाव है ना, ये मरफू की अलामत होती है, अलामत रफ़, ठीक है। मुस्लिमून है बहुत सारे मुसलमान, यानी कि वारून मतलब होता है जमा कसेगा। मुस्लिमैन और मुस्लिमीन, मुस्लिमीन और मुस्लिमीन क्या होता है बहुत सारे मुसलमान। यहाँ पे भी या आ गया और यहाँ पे भी या आ गया, मुस्लिमीन और मुस्लिमीन। अब देखिए मुस्लिमतानी क्या होता है, दो मुसलमान। यहाँ पे अलिफ क्यों आ गया, क्योंकि मरफू फॉर्म है। मुस्लिमतैनी क्या होता है, दो मुसलमान लेकिन मंसूब, औरतें, या और या, और मुस्लिमतैन, जैसे यहाँ पे मुस्लिमैन मुस्लिमैन आ गया, वैसे यहाँ पे मुस्लिमतैन मुस्लिमतैन आ जाता है, बाकी सब सेम है, मुस्लिमान मुस्लिमतान। अब यहाँ पे मुस्लिमून के बाद मुस्लिमीन मुस्लिमीन आता था, जो मंसूब मजरूर फॉर्म था। यहाँ पे आता है मुस्लिमातुन, यानी कि मुन्नस में अलिफ ता हो जाता है एंड पे ऐड, है ना, बोलते थे मुस्लिमात, मोमिनात, कानितात, ताइबात, आबिदात, साइहात। तो मुस्लिमात का हो गया, फीमेल मुसलमान बहुत सारी। और मुस्लिमातिन और मुस्लिमातिन, यहाँ पे होती है कसरा क्या, मंसूब की हालत की अलामत। अब उन्हें यहाँ से बनानी चाहिए थी, मुस्लिमात तना आना चाहिए था, जैसे यहाँ पे आ गया था क्या, मुस्लिमान। लेकिन यहाँ पे उल्टा हो जाता है, यहाँ पे आ जाती है जेरी। और यहाँ भी आती है जेरी, अलामत हो जाती है, यहाँ पे क्या होती है, कसरा। अगर समझ नहीं आ गया कोई मसला कुछ भी नहीं, मैंने यहाँ से कहा ना, कोई ज़रूरी नहीं है समझना। हम जाएंगे वापस तमीम सरफ के ऊपर ही। ये मानिए आउट ऑफ सिलेबस था आज थोड़ा सा, हम थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस पढ़ते हैं कभी कभी, तो उससे डरना नहीं चाहिए इंसान को। स्क्रीन कहाँ पे हम पढ़ रहे थे, तमरीन सरफ।
الٹا हो गया। कहाँ पे था इसम के पास ना। आ गया। देखिए, तो ये ऐसे बन जाता है, ठीक है। फ़ाइलुन काम करने वाला, फ़ाइलतुन काम करने वाली, फ़ाइलानी काम करने वाले दो मर्द, फ़ाइलतानी करने वाली दो औरतें, फ़ाइलुन करने वाले बहुत सारे मर्द, और फ़ाइलातुन करने वाली बहुत सारी औरतें, ठीक है। अब ज़हबा को बनाएंगे ऐसे, अब ज़हबा को, ज़ाहिबुन जाने वाला, ज़ाहिबतुन जाने वाली, ज़ाहिबानी दो जाने वाले, ज़ाहिबतानी जो दो जाने वाली औरतें, ज़ाहिबून जाने वाले मर्द बहुत सारे, ज़ाहिबातुन जाने वाली औरतें बहुत सारी। अब देखिए आबदा को बनाएंगे आप, आबिदुन इबादत करने वाला, आबिदतुन इबादत करने वाली, आबिदानी दो इबादत करने वाले मर्द, आबिदतानी दो इबादत करने वाली औरतें, आबिदून बहुत सारी इबादत करने वाले मर्द, आबिदातुन बहुत सारी इबादत करने वाली औरतें। अब क्या आलिम है, आलिमुन इल्म हासिल करने वाला, आलिमतुन इल्म हासिल करने वाली, आलिमानी दो आलिम, आलिमतानी दो औरतें आलिम, आलिमून बहुत सारे आलिम मर्द, आलिमातुन बहुत सारी औरतें आलिम, जलस जालिसुन बैठने वाला, जालिसतुन बैठने वाली, जालिसानी बैठने वाले दो मर्द, जालिसतानी बैठने वाली दो औरतें, जालिसून बैठने वाले सब मर्द, जालिसातुन बैठने वाली सब औरतें। सअल साइलुन सवाल करने वाला, साइलतुन सवाल करने वाली, साइलान दो सवाल करने वाले, साइलतान दो सवाल करने वाली औरतें, साइलून सवाल करने वाली मर्द, साइलातुन सवाल करने वाली औरतें। से इसम फाइल की गर्दान करो, हमने किया ना, और सेगा और माना के साथ लिखो, हमने कहा हो। अब बोले सेगा और माना बताओ। जाहिबूना क्या होता है, जाने वाले मर्द, ये जमा का सेगा है ना, जमा और क्या बोलेंगे मुजक्कर का सेगा है, जमा मुजक्कर का सेगा। जाहिबतुन क्या होता है, जाने वाली औरत, ये क्या है, ये है मुअन्नस मुफरद का सेगा। आबिदातुन इबादत करने वाली औरत, ये जमा मुअन्नस का सेगा है। आबिदुन इबादत करने वाले मर्द, ये जमा मुजक्कर का सेगा है। जालिसतान दो बैठने वाली औरतें, ये मुसन्ना मुअन्नस का सेगा है। जालिसानी दो बैठने वाले मर्द, ये मुसन्ना मुजक्कर का, ये मुजक्कर मुसन्ना का, ये मुजक्कर मुसन्ना का सेगा है। आलिमानी दो आलिम, मुजक्कर मुसन्ना का सेगा। आलिमतानी दो आलिम औरतें, ये मुअन्नस मुसन्ना का सेगा है। साइलून सवाल करने वाले, साइलूना ये मुजक्कर जमा का सेगा है। साइलातुन ये मुअन्नस जमा का सेगा है। जाहिबान दो जाने वाले, ये मुजक्कर मुसन्ना का सेगा है। तस्नीर। हाँ, या तस्निया। जाहिबतानी दो जाने वाली औरतें, ये मुन्नस मुन्नस का सेगा है, लेकिन जो मुसन्ना होगा। हम्म। अब देखिए अरबी बनाओ। सब करने वाले मर्द क्या बोलेंगे, फाइलून, फा फाइलून। फाइलून। सब करने वाली औरतें क्या बोलेंगे, फाइलात। फाइलातुन। इबादत करने वाली औरतें बताइए, आबिदात। आबिदातुन। बैठने वाला, जालिस। जाल। पूछने वाली दो औरतें, सायलतान। साइलतानी, बिल्कुल। पूछने वाले दो मर्द, साइलान। साइलानी। जानने वाली एक औरत, इसका क्या अरबी आएगा? जानने वाली एक औरत आ, बोलेगा आलिमतुन। आलिम। जानने वाले सब मर्द, आलिमून। आलिमा। आलिमून। हाँ। अब पढ़ेंगे हम इसम मफूल के बारे में, जो भी इसम मश्तक है, ठीक है, ये बन जाता है ना मस्दर से ही असली सब कुछ। इसम मफूल वो इसम मश्तक है जो इसकी ज़ात को, उस ज़ात को बताए जिस पर उस्ताद, फ़िल बन। उस्ताद, मशतक क्या है? मशतक के असली मीनिंग क्या है? मशतक, इश्तिकाक इसका बोलते हैं जो असल। जाने मीनिंग है ना, उसका वो क्या है? हाँ देखिए, इश्तिकाक कोई बोलते बोलता हैं। है मशतक क्या है, कोई पूछता है दरसगाह में या घर में पूछता है कोई बच्चा, हम्म। मशतक क्या है, इसमें मशतक क्या है? हाँ देखिए, असली बोलते मशतक हैं क्या असली गहरा मीनिंग क्या है? इश्तिकाक बोलते हैं निकालने को, बोलते हैं ना जी ये उस्ताद। जैसे बोलते हैं ना, हम ऐसे बोलते हैं, इश्तक्का यश्तक्कु मश्तक्कुन मश्तक्कुन इश्तिकाक, ऐसे इसको कुछ बन जाता है ये गर्दन। जैसे हम बोलते हैं जी जी। ये जो है, ये इससे निकल गया है, मतलब निकलना। मुश्तक बोलते हैं निकलने जी को, ये जी। निकल गया इससे, यानी कि बन गया इससे, ये निकल गया इससे, इसका फॉर्म यहाँ से आ जी गया, जी। इसका फॉर्म यहाँ से आ गया है, इसको बोलते हैं इसम मुश्तक।
यानी कि जो बन गया होगा किसी चीज़ से, कुछ बेसिक फॉर्म है उससे बन गई बहुत सारी चीज़ें, तो निकल गया है वो जी जी पुराने उस फॉर्म से ही, तो उसको बोलते हैं इसम मुश्तक। अब जिस पे फ़िल वाक़या हो जाएगा उस ज़ात को बताइए जिस पर फ़िल वाक़या हो, कि काम किस पे हो रहा है। अगर मैं पेन से लिख रहा हूँ तो मैं पेन पे काम कर रहा हूँ, अगर मैं पेन से टैबलेट पे लिख रहा हूँ तो मैं टैबलेट पे काम कर रहा हूँ, अगर मैं देख रहा हूँ लैपटॉप को मैं इस पे काम कर रहा हूँ, अगर मैं हाथ लगा रहा हूँ किताब को मैं किताब पे काम कर रहा हूँ। ठीक है, अगर मैं बात कर रहा हूँ माइक पे तो मैं माइक पे काम कर रहा हूँ। इसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट जिस पे काम कर रहा होता है। इंसान अगर चाय पीता है तो चाय पे काम कर रहा होता है, खाना खाता है तो खाने पे काम करता है। इसको बोलते हैं मफूल, ऑब्जेक्ट। तो इसम मफूल क्या होता है? जिस पर फेल वाक़या हो जाता है, जिस पर काम वाक़या हो जाता है, जैसे मंसूर, ये मफूल के वजन पे आता है ना, ये मफूल के ही वजन पे आता है। और मंसूर का मतलब होता है वो जिसकी शख्स मदद की गई है, मदद की गई हो। यही है इसकी मीनिंग, हाँ मंसूर। बिल्कुल। अब देखिए आप कैसे बन जाता है ये मफूल के वजन पे। बोला तीन हरफी माजी जो है ना, तीन हरफी माजी यानी कि फ़अला से इसम मफूल मफूल के वजन पे आते हैं। जैसे नसरा से मंसूर मदद किया हुआ, फतहा से मफतूह खुला हुआ, अलीमा से मालूम जाना हुआ। अब देखिए आप मफऊल के वजन पे, मफऊल देखिए कैसे बन जाता है ये। मफ मीम पे जबर डालनी है, फा कलमा डालनी है क्या, सुकून, आइन पे पेश, वा पे जज्म, मफऊलुन ऐसे। ये बात याद रखनी चाहिए कि जो अफ़आल लाजिम है, जो ट्रांजिटिव वर्ब्स है, जहाँ पे मफ़ऊल बिही जो होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है उसकी हाजत नहीं होती है, उसको बोलते फ़ेल लाजिम, उनसे इसम मफ़ऊल नहीं आता है, मतलब आता ही है उनसे। इसम मफ़ऊल के भी छः से के आते हैं ना, वो सेम छः से के, यानी कि सेगा यहाँ से लिखा है, यहाँ से मुज़क्कर मुअन्नस लिखा है, यहाँ से वाहिद, हो गया वाहिद मुज़क्कर, हो गया वाहिद मुज़क्कर तस्नीया, हो गया मुज़क्कर जमा, ये हो गया क्या, मुज़क्कर वाहिद, ये हो गया तस्निया मुन्नस, ये हो गया जमा मुन्नस। तो मंसूरुन क्या हो गया, मदद किया हुआ एक मर्द, मंसूरुन। ठीक है, मदद किया हुआ एक मर्द, मंसूरुन। अब मुझे बोलना है कि मदद की हुई एक औरत क्या बोलेंगे, मंसूरतुन। मदद की हुई एक औरत क्या होता है, मंसूरतुन, मदद की हुई एक औरत। मंसूरान क्या होता है, मदद किए हुए तो मर्द, दो मर्द, मंसूरान। मंसूरतान क्या होता है, मदद की हुई दो मदद की हुई दो औरतें। औरतें, मंसूरून क्या होता है, मदद किए हुए सब मर्द। और मर्द, मंसूरातुन क्या होता है, मदद की हुई सब औरतें। सेम औरतें। यहाँ पे क्या मसला हो गया, यहाँ पे आ गया गोलता एंड पे मोनस के अंदर, है ना, यहाँ पे गोलता आ गया, मंसूरुन जी मंसूरतुन। लेकिन मैं कहा था वो कि गोल ता से पहले जो हरफ आता है वो आता है मفتوح एंडिंग विद फतह, वहाँ पे आ जाती है एंड में क्या, फतह। और मंसूरान अलिफ हो गया ऐड यहाँ पे, मंसूरतान बस ता यहाँ पे ऐड हो गया, ता पे ज़बर आ गई क्योंकि अलिफ कहता है पसंद कि मुझसे पहले ज़बर आनी चाहिए। और मंसूरून, ठीक है, यहाँ पे वाव नून आ गया एंड पे, यहाँ पे आ गया पेश। और मंसूरात मदद की हुई सब औरतें, तो मंसूरुन मंसूरतुन, मंसूरान मंसूरतान, मंसूरून और मंसूरातुन। तो ये होता है, ऐसे बन जाता है इसको। अब देखेंगे हम ये नीचे अच्छे से। अब और इससे अलग है कि उसने सवाल किया, उसको बनाएंगे आप सब कुछ, देखिए कैसे बनेंगे। साइलुन सवाल करने वाला, साइलतुन सवाल करने वाली, साइलतानी दो सवाल करने वाले, साइलत साइलत देखिए, तान, साइलानी दो सवाल करने वाले, साइलतानी दो सवाल करने वाली औरतें, साइलून सवाल करने वाले मर्द, साइलातुन सवाल करने वाली औरतें। अब देखिए दरबा मारना, मदरूब। अच्छा मुझे क्या, मैं क्या बना रहा हूँ, इसम फाइल मुझे इसम मफूल आपने बनाना क्या, है। आपने बोला उसमें छह उसमें नौ आए थे, है ना? आपने किसमें, बोला गलत। किस, ऊपर है ना वो, अभी जो बताया ना आपने, ये हाँ है साइलुन, उसको हो गया ना, इसके मुताबिक उसको नहीं हो गया। नहीं, यहाँ बनाना है इसम मफूल, बनाना था इसम फाइल। देखिए मसला क्या है, से इसम मफूल बनाने की गर्दान करनी है ना, इसम मफूल की गर्दान करूँ मा मीनिंग एंड सेगा। देखिए सअला, मुझे बोलना है सवाल को किया मसऊल, होगा, मसऊल है ना, बिल्कुल। देखिए मसऊलुन, मसऊलतुन, जी मसऊलतानी, उस्ताद। मसऊलत, मसऊलानी, मसऊलतान, मसऊलाइन, मसऊलताइन, मसऊलून, मसऊलातुन। ठीक है, देखिए मसऊलुन सवाल करने वाला एक मर्द, मसऊलतुन सवाल करने वाली एक औरत, मसऊलान दो सवाल करने वाले मर्द, मसऊलतान दो सवाल करने वाली औरतें, मसऊलून दो सवाल करने सब सवाल करने वाले मर्द, मसऊलातुन सब से सवाल किया जाएगा औरतों से। देखिए दराबा, मदरूबुन इसको मारा जाएगा मर्द को, ऐसे मदरूबतुन, फिर मदरूबता, मदरूबानी, मदरूबतानी,
مضروبون اور مضروبات، ترجمہ خود ہی کریں گے آپ. اچھا اب کیا ہے؟ قتل، قتل، قتل اس کو کیا گیا ہوگا، اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ مقتول. مقتول، مقتول. مقتولة، مقتولان، مقتولتان، مقتولة. مقتولون، مقتولات. ایسے بن جائے گا اس کو. اب دیکھیں رزق، مرزوق، اس کو رزق دیا گیا ہوگا، اس کو رزق دیا گیا ہوگا. مرزوقت، مرزوقان، مرزوقتان، مرزوقون اور مرزوقات. ایسے بن جائے گا یہاں پہ. اس کے بعد عرف ہے نا، عرف اس نے جانا. معروف جو جانا ہوا ہوگا، معروفت جانی ہوئی ہوگی، معروفان دو جانے ہوئے ہوں گے، معروفتان دو جانی ہوئی ہوں گی، معروفون سب جانے ہوئے ہوں گے، معروفات سب جانی ہوئی عورتیں ہوں گی. تو ایسے کرنا ہے اس چیز کو. اور اس سے غور معنی بتاؤ. مسئولتان دو سوال کی گئی ہوئی عورتیں، یہ مونس مثنیٰ کا صیغہ ہے. مسئولون سب سوال کیے گئے ہوئے مرد، یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے. مضروبات سب ماری ماری گئی ہوئی عورتیں، یہ جمع مونس کا صیغہ ہے. مقتولون سب قتل کیے ہوئے مرد، یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے. مقتولتن قتل کی ہوئی عورت، یہ مفرد، آ، مفرد واحد. واحد مونس. واحد مونس ہو گیا، مفرد مونس کا صیغہ ہے. جی اچھا. مرزوقات، یہ مرزوقات سب رزق دی ہوئی عورتیں، یہ جمع مونس کا صیغہ ہے. مرزوقان دو رزق دیے گئے مرد، یہ تسنیہ مذکر کا صیغہ ہے. معروفتان دو جانی ہوئی عورتیں، یہ صیغہ کس کا ہے؟ یہ تسنیہ ڈیول فارم تو ہے لیکن مونس. تسنیہ مونس کا صیغہ بالکل. معروفون کیا ہوتا ہے؟ سب جانے ہوئے مرد، یہ جمع مذکر کا صیغہ ہے، جمع مذکر کا صیغہ. مسئولات کیا ہوتا ہے؟ سوال کی گئی جمع ہوئی عورتیں، مونس. یہ جمع مونس کا صیغہ ہے. یہ معلومہ، معلومہ کوئی چیز معلوم ہے واحد کوئی، مونس. یہ واحد مونس کا صیغہ ہے. معلومات یہ جمع مونس کا صیغہ ہے. مفتوحان یہ مثنیٰ تثنیہ کا مثنیٰ، یہ مذکر. مثنیٰ مذکر کا صیغہ ہے. مفتوحات یہ جمع مؤنث کا صیغہ ہے. مفتوحان دو کھلی ہوئی چیزیں، مفتوحات بہت ساری کھلی ہوئی چیزیں، فیمنائن. اب پورے عربی بناؤ اس کی آپ. دو مظلوم مرد کیسے بولیں گے؟ مظلومان، مظلومان. مظلومان. سب مظلوم عورتیں کیسے بولیں گے؟ مظلوم، مظلومات. مظلومات. تن مظلومات، مظلومات. مظلومات. دو مظلوم عورتیں، مظلوم، مز مظلمتان. مظلومتان، مظلومتان اچھا دو مظلومتان. ہاں. پوچھی ہوئی سب عورتیں، پوچھی ہوئی سب عورتیں، شباش. مسئولہ، مسؤول مسؤولاتان. مسئولتان نہیں بالکل. مسؤولات یہ ہے نا پوچھی ہوئی سب. سب اچھا سب دو سب مقبول. وہ نہیں ہے، ہاں ہاں. سب ہے. تو مسئولات نا، مسئولات، مسئولات جسے ہم بولتے ہیں مستورات. مستورات کیا ہوتا ہے؟ صدر میں جو ہوگی مستورات. پوچھے ہوئے سب مرد، پوچھے ہوئے سب مرد. مسئولون، جی. مسئولون سب مقتول عورتیں، مقتولات، مقتولات. مقتولات. دو مرد، دو مقتول مرد، مقتولان. مقتولان. دو مقتول عورتیں، مقتولتان. مقتول. مقتول. رزق دی ہوئی سب عورتیں، رزق دی ہوئی سب عورتیں. مرزوقات، مرزوقات. رزق، زا کے رزق بعد واو آتا ہے. زا کے بعد واو آئے گا. ہاں مرزو. مرزوقات. مرزو. ہم. مرزوقات. رزق دیے ہوئے سب مرد، مرزوقون. مرزوقون. اب ہو رہا ہے اسم ظرف کے بارے میں. اسم ظرف مطلب ہوتا ہے کام کہاں پہ ہو گیا اور کام کس جگہ پہ ہو گیا، یعنی کہ ٹائم اور پلیس کے بارے میں بولتا ہے یہ چیز. کیا بولتے ہیں؟ ٹائم اور پلیس کے بارے میں. کیونکہ ظرف کا مطلب ہوتا ہے ایڈورب. اب ایڈورب کین بی ایڈورب آف ٹائم اور ایڈورب آف پلیس. یعنی کہ ایڈورب کیا ہوتا ہے؟ جو کہتا ہے ایڈیشنل ورب کی انفارمیشن کے اندر، کہ ورب کس ٹائم پہ ہو گیا یا ورب کس جگہ پہ ہو گیا ہے. اب جو ظرف ہوتا ہے، ظرف کو ہوتے ہیں دو ٹائپس، اب پتہ ہی ہے وہ چیز. یا تو ہوتا ہے ظرف المکان، اس کو بولتے ہیں ایڈورب آف پلیس. دوسرا ہوتا ہے ظرف الزمان، ایڈورب آف ٹائم اس کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے. دیکھیں اسم ظرف وہ اسم ہے جو کسی کام کی جگہ یا وقت بتائے. جیسے منصر، کیا ہوتا ہے منصر؟ منصر مطلب ہوتا ہے مدد کرنے کی جگہ یا مدد کرنے کا وقت.
منصر. نصر ینصر منصر دیکھیے نصر ینصر انصر. ناصر مدد کرنے والا. منصور جس کی مدد کی جائے، جس کی مدد کی جائے گی. منصر مفعل کے وزن پہ، یعنی کہ مدد کرنے کی جگہ یا مدد کرنے کا وقت. ایسے ضرب یضرب اضرب. ضارب مضروب. اور مضرب مفعل کے وزن پہ، یہ تھا مفعل کے وزن پہ، یہ مفعل کے وزن پہ. مطلب ہو گیا مارنے کی جگہ یا مارنے کا وقت. اس کو بولتے ہیں اسم ظرف. اس کے دو وزن ہوتے ہیں، کبھی آتا ہے مفعل کے وزن پہ ہے نا، ہم بولتے ہیں مطبخ کچن. اسی بن گئے طبخہ سے طبخہ. طبخہ ہو گیا اس نے پکایا، یا طبخو وہ پکاتا ہے یا پکائے گا. اطبخ تو پکا. یطبخ اطبخ تو پکا. اور طابخن پکانے والا. مطبوخن جو پکائے گا. اور مطبخ پکانے کی جگہ کچن یا پکانے کا ٹائم. طبخ ماز پکایا ہوا ماز. اچھا مفعل کے وزن پہ آتا ہے یا مفعل کے وزن پہ آ جاتا ہے. مفعل کے وزن پہ، مفعل کے وزن پہ ایسے آ جاتا ہے جسے ہم بولتے ہیں فار ایگزامپل مسجد. سجد یسجد. اسجد ساجد مسجود اور مسجد. مفعل کے وزن پہ سجدہ کرنے کا وقت یا سجدہ کرنے کی جگہ ہو گیا مسجد. اس مضارع سے جس کے عین کلمہ. اب دیکھیے مفعل کب آ جاتا ہے اور مفعل کب آ جاتا ہے. دیکھیے اس مضارع سے جس کے عین کلمہ پر ضمہ یا فتح ہو. جب مضارع کی عین کلمہ پہ ضمہ ہوتی ہے، مضارع کی عین کلمہ پہ ضمہ ہوتی ہے، پیش ہوتی ہے یا فتح ہوتی ہے، زبر ہوتی ہے، تو اس ٹائم پہ آئے گا مفعل کا وزن. ٹھیک ہے. اگر مضارع کی عین کلمہ پہ کسرہ ہے تو یہاں پہ آ جائے گا کسرہ عین کلمہ پہ، مفعول آ جائے گا. تب یہ تو بہت آسان تھا. اب اور بنانے کا قاعدہ کتنا اس سے پڑھنا ہے ابھی ہمیں. یہ بہت آسان ہے نا، یہ ہم نے پڑھیں گے اچھے سے. دیکھیے پورے صارفی ماضی کے مضارع واحد مذکر غائب کیسے گئے، کیسے علامت مضارع، علامت مضارع دور کر کے علامت مضارع ہٹا دینی ہے. دیکھیے تنفعل یفعل یہ ہٹا دیا، اب مفعل بن جائے گا. اس کو میم میم مفتوح شروع میں بڑھا دو. بڑھا دیا آپ شروع میں کیا، میم مفتوح، میم ود فتحہ. آگے میم ود فتحہ. عین کلمہ مضموم ہو تو مفتوح کر دو، یعنی مفعل. اگر فعل یفعل تھا تو مفعل آ جائے گا، یعنی کہ اگر عین کلمہ تھا مضموم. اگر فعل یفعل تھا، عین کلمہ تھا مضموم اینڈنگ وذ ضمہ، تو مفتوح کر دو تو زبر آ جائے گی. نہیں یہاں پہ مفعلون. اگر عین کلمہ ہوتا کیا، اس کو بولتے، اگر عین کلمہ یہاں پہ ہوتا کیا اس کو بولتے ہیں، یعنی یہ اینڈنگ وذ فتحہ مفتوح ہوتا، تو یہاں پہ کیا جاتی ہے عین کلمہ مفتوح زبر والی آ جاتی. اگر یہاں پہ ہوتا عین کلمہ زیر والا، یہاں بولتے ہیں فعل یفعل آ جاتا تو مفعل آ جائے گا. خالی وہاں پہ صرف فعل یفعل مفعل آ جاتا ہے، ورنہ فعل یفعل مفعل اور فعل یفعل مفعل آ جاتا ہے. اس کو کیا اسم ظرف. ٹھیک ہے. ورنہ اپنی حالت پر رہنے دو، آخر میں تنوین لگا دو. جیسے ینصر سے کیا بن جائے گا، نصر ینصر منصر مدد کرنے کی جگہ ہے ٹائم. ضرب یضرب مضرب مارنے کی جگہ ہے ٹائم. سمع یسمع مسمع سننے کی جگہ ہے وقت. ٹھیک ہے. اول گردان اس طرح پوری ہوگی، مفعل کرنے کا وقت یا کرنے کی جگہ، مفعلان کرنے کے دو وقت یا دو جگہ ہے نا، ویسے ہی سیم. اور یہاں پہ کیا جمع آتا ہے، وہ آتا ہے مفاعل کرنے کے سب وقت یا جگہ. اب بنانا ہے سارے کو، اس کو ہی اسم ظرف نصر کو. نصر کے بعد کیا آتا ہے، اس کو مضارع شباش کیا آتا ہے، شباش. مل مضارع نصر، نصر ین بتائیے. نصر ینصر کیا آتا ہے. اب کیونکہ ینصر آ جاتا ہے تو منصر کے وزن پہ آئے گا. مدد کرنے کی جگہ یا مدد کرنے کا وقت کیونکہ یہاں پہ پیش آ رہا ہے، تو ہم بولیں گے کیا، منصر. اچھا قتل یقتل، قتل کرنے کا جگہ، قتل کرنے کا وقت کیا بولیں گے، مقتل. مقتل کیا بولیں گے، مقتل. عامل یعمل کیا بولیں گے، معمل. نہیں نہیں معمل کیا آئی نا زیر، تو وہاں پہ آئیے زیر اسم ظرف میں معمل. عمل کرنے کی جگہ یا عمل کرنے کا وقت. زرع یزرع اس کو آتا ہے کیا آتا ہے. اب بولیں گے زرع یزرع کیوں آتا ہے، یزرع کیوں نہیں آ جاتا، یزرع کیوں نہیں آ جاتا. یہ ہوتا ہے سماعی. کیا ہوتا ہے، سماعی. سماعی مطلب ہوتا ہے سننا ہوتا ہے، یاد کرنا ہوتا ہے، اطاعت کرنی ہوتی ہے. اور دیکھ سکتے ہیں ایپ سے بھی اس کا کیا آتا ہے مطالعہ سب کچھ. سوری انگلش والی ایپ سے دکھاتی ہے میننگ بھی سب کچھ. زرع یزرع بولتے ہیں زراعت کرنے کو،
اگانے کو، ٹھیک ہے. اس کو کہتے ہیں مزرعن. مزرع کس کو بولتے ہیں؟ کھیت، جہاں کھیت ہوتی ہے. حدیث میں آ گیا نا کہ دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ کیا ہے؟ ہاں، دنیا جو ہے وہ آخرت کی کھیتی ہے. جو یہاں بوئیں گے وہ وہاں ہارویسٹ کریں گے. یہ وہ لونو یہ بولتے ہیں کشمیر میں. عبد یعبدو، نہیں شریبہ یش ربو آ جاتا ہے، یش ربو تو اس کو آ جاتا ہے کیا؟ مشربن، کیونکہ وہاں پہ زبر آ رہی ہے. مشرب. شریبہ یش ربو. مشرب کس کو بولتے ہیں؟ پینے کی جگہ یا پینے کا وقت. دیکھیے عبد یعبدو، عبد یعبدو ارے پیش تو معبدن. معبد بولتے ہیں عبادت کرنے کی جگہ یا عبادت کرنے کا وقت. اب نا آسان دیکھیے، فار ایگزامپل ہم نے بنایا اس کو یہ منصر. منصر منصرانی مناصر، مدد کرنے کی جگہ ہے بہت ساری، ٹھیک ہے. قتل امرتا مقتل. مقتل مقتلان مقاتل. عمل، اچھا معمل معملان معامل. زرع مزرع مزرعان مزارع. شرب مشرب مشربان مشارب. عبد معبد عبادت کرنے کی جگہ ٹائم یا وقت. معبدان عبادت کرنے کی دو جگہ یا دو وقت. معابد عبادت کرنے کی دو جگہ یا دو اوقات. ایسے بنتا ہے اس کو. تو باقی انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے اور اچھے سے اس کے بارے میں، اسم ظرف کے بارے میں. یہ ہم اسماء مشتقہ پڑھ رہے ہیں، پھر اسم الاعلیٰ پڑھنا ہے. بس انشاءاللہ کتاب اب ختم ہونے والی ہے، اس میں بہت آسان چیزیں آئیں گی. یہ ہے نا ضرب، اس میں ضرب، اس کے کل ہمیں